100 में से अगर 2-4 को ज़रूरत है तो उसका कोई ठीक है, लेकिन 95% जो केसेस हैं वो हर्बल मेडिसिन से क्लियर हो सकते हैं। हर चीज़ का अपना एक किरदार है, ठीक है। तो ये मालिक ने इसका जिस्म में किरदार रखा है और ये निकलवा देना इसका कोई हल नहीं है। देखिए जी, खाना कुदरत में कोई चीज़ बेकार नहीं है, चाहे वो कायनात में है या इंसानी बॉडी के अंदर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी, मारगा न्यूज़ के प्रोग्राम सेहत ज़िंदगी की एक नई किस्त के साथ। उम्मीद है आप बखैर होंगे, खुश खुर्रम होंगे। आज हमारे साथ मुमताज़ तिब्बी मुआलज प्रोफेसर हकीम मियाँ मोहम्मद खलील मौजूद हैं। आप माहिर तिब हैं, हर्बलिस्ट हैं यानी, और होम्योपैथिक पर भी अबूर रखते हैं और पिछले 30 साल से ये तिब की प्रैक्टिस कर रहे हैं, हज़ारों मरीज़ों का इलाज कर चुके हैं। आज हम इनसे जिस मौजू पर बात करेंगे ना, वो इतनी तेज़ी से फैल रहा है कि तकरीबन कोई ऐसा घर नहीं होगा पाकिस्तान में जिसमें उसका कोई ना कोई मरीज़ ना हो, का कोई बच्चा हो, बड़ा हो या मर्द औरत हो। वो है टॉन्सिल्स। गले ख़राब होते हैं और टॉन्सिल्स के प्रॉब्लम होते हैं और फिर मरीज़ को धड़ाधड़ एंटीबायोटिक्स पर लगा दिया जाता है। आज हम मियाँ खलील साहब से पूछेंगे कि टॉन्सिल्स क्या है, इनका बॉडी में किरदार क्या है और इसके ख़राब होने की वजूहात क्या है और अलामात क्या है। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मियाँ साहब। वालेकुम अस्सलाम। खुश आमदीद आपको स्टूडियो में जी। बहुत शुक्रिया जी, माशाल्लाह। मियाँ साहब, टॉन्सिल्स एक ऐसा मर्ज़ है जो बहुत तेज़ी से फैल रहा है, इसकी क्या वजूहात हैं और इसका किरदार क्या है इंसानी जिस्म में? देखें जी, टॉन्सिल जिसको तिब्बे यूनानी ने लूज़ातैन कहा। अच्छा। तो जब इनमें वर्म होता है, इन्फेक्शन होती है, तो ये फूल जाती हैं, इसमें दर्द, बुखार, चेस्ट इन्फेक्शन जैसी अलामात पैदा होती हैं। तो टॉन्सिलाइटिस को हमने वर्म लूज़ातैन के नाम से तिब्बे यूनानी में देखा। तो इस पे जो इसका किरदार है वो ये है कि ये 2 गदूद हैं गले के अंदर जो कि जिस्म में बॉडीगार्ड का किरदार अदा कर रहे हैं। अच्छा। जी, जिस्म के अंदर गले के जरिए जितने भी बैक्टीरियाज, वायरसेस जाने की कोशिश करते हैं, जी, ये इनको रोकते हैं और बेअसर करने का इनका किरदार है। अच्छा, ये तो बहुत पावरफुल। जी। तो सर्जरी के जरिए जब हम इसको निकालते हैं तो एक बॉडीगार्ड को जब आपने निकाल दिया तो बच्चे तो बड़े सेंसिटिव होते हैं, तो उनकी एहतियात, उनकी हिफाजत हम माएँ जितना कर सकती हैं उसको कोई नहीं समझता। तो ये जब आपने ये बॉडीगार्ड निकाल दिए तो फिर उससे काफ़ी मसाइल आएंगे। बच्चा बार बार मुख्तलिफ इन्फेक्शन का शिकार होगा, चेस्ट इन्फेक्शन होगी, गले में बार बार वो ख़राब होगा, बुखार, इस तरह की काफ़ी प्रॉब्लम्स देखने में आते हैं। और जब बॉडीगार्ड निकाल दिया आपने, टॉन्सिल निकाल दिए, तो फिर उससे आप बच्चे की जो इम्यूनिटी है, कुव्वत मदाफ़त, जो बीमारी से मुकाबला करने की कोशिश करती है, जी बिल्कुल, हाँ, वो जब आपने निकाल दिया तो वो मुतासर होती है, फिर बच्चा मुख्तलिफ अमराज का शिकार होता है। कुछ अर्सा बाद जिस्म के दूसरे ग्लैंड्स और इम्यूनिटी उसको एडजस्ट कर दिया, लेकिन छोटी उम्र में इसमें काफ़ी मसाइल आ सकते हैं। अच्छा, तो जो बड़ी उम्र में जैसे नौजवानों में भी ये मसाइल देखे जा रहे हैं टॉन्सिल्स के, उससे भी थोड़ी बड़ी उम्र के जो अधेड़ उम्र के लोग हैं, तो उनको भी फिर इसी तरह के मसाइल का सामना करना पड़ता है या ये ख़राब क्यों होते हैं? जैसे आपने कहा ना कि इनमें सूजन हो जाती है या इनमें पस बन जाती है, आखिर इसकी ये क्यों होता है? देखें, हमें अपनी खुराक अपने मौसम के, अपनी तबीयत के हिसाब से लेनी होगी जी। जैसे अब सर्दियों का सीज़न चल रहा है, अब बाज़ बच्चे अगर ज़िद करते हैं जी हमें आइसक्रीम दें, ठंडा पानी दें, कोल्ड ड्रिंक्स दें, तो फिर वो गले ख़राब होंगे, उससे मुख्तलिफ इन्फेक्शंस होंगी। अच्छा। ये बच्चों के अलावा बड़े भी देखें ना, वो कहीं मरी वगैरह चले जाए मुख्तलिफ इस्लामाबाद के, वो फैशन के तौर पे वहाँ पे इस मौसम में बर्फ़बारी हो रही है और आइसक्रीम वगैरह ले रहे हैं, हाँ, और इस तरह की कोल्ड ड्रिंक्स खाने के साथ ले रहे हैं। इसके अलावा हमारी जो ये फास्ट फूड, जंक फूड्स वगैरह हैं, ये गले में सोजिश पैदा करते हैं। मौसमी असरात हैं इसमें, जैसे हम बाहर निकले बाइक पे या वैसे प्रॉपर तरीके से अपना जिस्म अगर नहीं हमने डांपा, सर को कवर नहीं किया, गले को, छाती को कवर नहीं किया, तो फिर उसमें इन्फेक्शंस वगैरह हमें कुछ ना कुछ फेस करना पड़ेंगे। अच्छा, अभी ना हकीम साहब, मैं हमारी एक कोलीग हैं, उनका वो भी छुट्टियों पे है दोनों ना, उन्होंने कहा जी कि मुझे डॉक्टर ने कहा कि आपको टॉन्सिल्स के ऑपरेशन की ज़रूरत है। वजह क्या है कि जी आपके टॉन्सिल्स में पस बन गई हुई है ना,
اس میں بار بار اس کو یہی کیفیت ہوتی تھی، نزلہ، زکام، بخار، اور وہ شدید قسم کی جو ہے نا وہ سینے پہ جو ہوتی ہے الرجی کہہ لیں، یا وہ اس طرح کی سمٹمز اس کو آ رہی ہوتی تھی. تو اب ڈاکٹر نے وہ کیا ہوتا کیا تھا، پریکٹس کیا تھی؟ پریکٹس یہ تھی کہ آپ وہ اینٹی بائیوٹک دیتے تھے ہر دفعہ نا، ہیوی اینٹی بائیوٹک دے دی، انجیکٹیبل اینٹی بائیوٹک دے دیا. اب انہوں نے کہا جی کہ نہیں، اس کو نا اس کا کوئی حل نہیں ہے، اس کو جو ہے نا وہ ریموو کرنا پڑے گا. تو کیا طب یونانی میں اس کا کوئی حل ہے کہ اگر یہ مریض کی یہ کنڈیشن ہے کہ وہاں پہ وہ کہہ رہے جی سوجن ہے، پس ہے، تو اس کا کوئی علاج ممکن ہے؟ دیکھیں جی، خانہ قدرت میں کوئی چیز بیکار نہیں ہے، چاہے وہ کائنات میں ہے یا انسانی باڈی کے اندر ہے، ہر چیز کا اپنا ایک کردار ہے. ٹھیک ہے، تو یہ مالک نے اس کا جسم میں کردار رکھا ہے، اور یہ نکلوا دینا اس کا کوئی حل نہیں ہے. اس کی سرجری بہت 100 میں سے 5-10 بندوں کو ضرورت ہوتی ہے یا بچوں کو ضرورت ہوتی ہے. باقی ہم سرجری کے خلاف نہیں، لیکن غیر ضروری جو سرجری اپنے جو بل بنانے کے لیے چارجز کے لیے ہوتی ہیں، ہم اس کے خلاف ہیں. تو 100 میں سے اگر 2-4 کو ضرورت ہے تو اس کا کوئی ٹھیک ہے، لیکن 95% جو کیسز ہیں وہ ہربل میڈیسن سے کلیئر ہو سکتے ہیں. جی، اس میں یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں وہ ایک روایت تھی کہ وہ بچوں کو جو گلے وہ ٹانسز وغیرہ کا مسئلہ ہوتا تھا، گلے خراب ہوتے تھے، تو وہ انگوٹھے سے اس کو دبا کے نا تو اس کو مسلتے تھے. تو جب آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو دیکھا تو آپ نے فرمایا کہ جب آپ کے پاس کشت شیریں ہیں تو پھر بچوں کو ہلاکت میں کیوں ڈالتی ہو اور ان کو تکلیف کیوں دیتے ہو. دیکھیں کتنا بڑا لفظ آپ نے فرمایا، ہلاکت میں یا تکلیف میں کیوں ڈالتی ہیں. تو سب سے بہترین معالج چاہے وہ کسی بھی پیتھی کا ہو، وہ یہی ہے کہ وہ اس کو نکالنے کی بجائے اس کو پراپر طریقے سے اصل صحت کی حالت میں لے کے آئے. یہی آپ کی کامیابی ہے. تو یہ سوال پھر میں آؤں گا کہ اس کا طب یونانی جو ہے پرووائڈ کرتی ہے سلوشن کہ اس طرح کے پیشنٹ آپ کی جو پریکٹس ہے اس میں کیا آپ کے پاس لوگ آتے ہیں کہ کس کنڈیشن میں آئے اور پھر وہ ٹھیک ہوئے، تھوڑا سا تجربہ بھی؟ جی، اس میں 2 مین کیٹیگریز ہیں ہمارے پاس، ایک ایکیوٹ ہے، ایک کرونک ہے. ایکیوٹ یہ ہے جیسے موسمی حالات یا سردی چل رہی ہے، کوئی کولڈ ڈرنکس لے لی تو ہلکی پھلکی انفیکشن، اس میں آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ آپ نے ادرک کا ایک چھوٹا سا پیس لیا، اس کو پیسٹ بنایا، جتنا وہ پیسٹ ہے اس سے 3 گنا آپ نے شہد ملا لیا. وہ بچے کو، بڑے کو کھانے کے لیے چمچ کا تیسرا حصہ، یا بڑا ہے تو ½ چمچ آپ اس کو صبح دوپہر شام دیں. انشاءاللہ چھوٹا موٹی جو ٹانسلائٹس ہے وہ اسی سے ٹھیک ہوگا. ٹھیک ہے. یا پھر آپ ایسا کریں کہ آپ ملٹھی کا ایک پیس لیں، اس میں تھوڑی سی ہلدی کا ایک پیس لیں، اس کو اچھی طرح بوائل کریں 1.5 کپ پانی میں. جب وہ 1 کپ رہ جائے تو اس میں شہد ملائیں آپ، اور وہ تھوڑا تھوڑا چائے کی طرح چھوٹے چھوٹے گھونٹ میں 2-3 دفعہ دیں. تو یہ تو ہے ایکیوٹ کا. ہاں، یا ویسے ہی آپ ادرک کا پیس ایک لے کے اس کو چوسیں گے تو دیکھیے گا آپ کو پین میں فوری ریلیف محسوس ہوگا. جی، اب آگے ہم کرونک کی طرف کہ اب اس کو پراپر ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. وہ اینٹی بائیوٹک بھی لے رہا ہے، سارا کچھ لے رہا ہے، لیکن وہ ٹھیک نہیں ہو رہے. ہاں، تو یہاں پہ ہم کریں گے کیا کہ ہماری ہلدی ہے، یہ بڑی ایک اینٹی بیکٹیریل، اینٹی وائرل، اینٹی انفلیمیٹری میڈیسن ہے. اس کے ساتھ ملٹھی ہے، اس کو عام لوگ بھی جانتے ہیں، گلے کے امراض کے لیے، چسٹ کے لیے بڑی اچھی میڈیسن ہے. اور سونف، یہ تینوں آپ نے لینی ہے. اس کے ساتھ چوتھی پھر وہی ہماری طب نبوی کی میڈیسن کشت شیریں. یہ چاروں میڈیسن برابر وزن میں لیں، ان کو فائن صفوف کر کے اپنے پاس رکھ لیں. بچہ تو 1 سے 2 ماشا آپ جتنی یہ میڈیسن ہے اس سے 3 گنا شہد ملا کے اس کی مجمون بنا لیں، یا کسی کمپنی کا اچھا دودھ یا سرپ لے لیں، اس میں مکس کر کے بچے کو دیں. بڑے کو یہ 1/3 سے ½ ٹی اسپون تک آپ پانی کے ساتھ یا شہد پانی میں ڈال کے اس کے ساتھ دے سکتے ہیں. تو یہ انشاءاللہ کسی سرجری کی ضرورت نہیں رہے گی. پرانے سے پرانے اور پیچیدہ سے پیچیدہ جو مسائل ہیں اس کے ٹانسز کے انشاءاللہ ان سے کلیئر ہو جائیں گے. جی دوستوں ساتھیوں، یہ تھے پروفیسر حکیم میاں محمد خلیل جو بتا رہے تھے ٹانسلز کا باڈی میں کیا کردار ہے. یہ جسم کے وہ باڈی گارڈ ہیں جو آپ کو باہر سے آنے والے تمام بیکٹیریا، تمام وائرسز سے تحفظ فراہم کرتے ہیں. اگر ایکیوٹ ہے اس کا کیا حل ہے، اگر وہ کرونک شکل اختیار کر گئے ہوئے ہیں تو اس کا کیا حل ہے. آپ یہ کر دیکھیں. اگر پھر بھی آپ کو ضرورت ہو تو آپ کو کسی
مستند طبی معالج کے پاس ایک دفعہ ضرور جانا چاہیے کہ اس سے پہلے کہ آپ آپریشن کرائیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد